अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आज 7 अगस्त है और आज की इस वीडियो में दो अहम तरीन खबरें आपके सपुर्द करूंगा। नाजरीन, जो वीडियो का थंबनेल आप देख रहे हैं उसी से ही वीडियो का बाकायदा आगाज करते हैं, लेकिन उससे पहले एक बात याद रखना ज़रूरी है कि जो खबरें हम तक मौसूल हो रही हैं उनके मुताबिक अब हालात ये बन गए हैं कि नवाज शरीफ साहब बाहर बैठ के इमरान खान साहब की नाअहली के हवाले से मामलात खुद मॉनिटर कर रहे हैं। यानी कि अब रियासत पाकिस्तान दुनिया की 7वीं बड़ी एटमी रियासत के मामलात यहाँ तक पहुँच गए हैं कि एक कन्विक्टेड शख्स जिसे सुप्रीम कोर्ट ने नाअहल किया है वो साबिक वज़ीर आज़म इमरान खान साहब के नाअहली के मामलात और उसका फैसला वो करेंगे। वो बज़ात खुद फैसला करेंगे कि एक ऑनेस्ट जो लीडर है जिसके ऊपर अभी तक कोई करप्शन का इल्ज़ाम उनकी ज़ात पे नहीं लगा, उसका फैसला एक कन्विक्टेड शख्स करेंगे कि उसे नाअहल होना चाहिए या नाअहल नहीं होना चाहिए। खैर नाज़रीन, खबर की जानिब बढ़ते हैं। राना अजीम साहब 92 न्यूज़ से उनका ताल्लुक है और 92 न्यूज़ लाहौर के ब्यूरो चीफ हैं। उन्होंने एक खबर ब्रेक की है और बार बार अपनी खबर में ये दावा किया है कि इंतहाई मुसद्दिका ज़राए से कंफर्म्ड करके मैं ये खबर आपकी खिदमत में दे रहा हूँ। उन्होंने कहा कि इमरान खान साहब को नाअहल करने के हवाले से 3 खुफिया मुलाकातें हुई और 3 फ़ोन कॉल्स हुई हैं। 2 खुफिया मुलाकातें पाकिस्तान के अंदर और 1 खुफिया मुलाकात लंदन में हुई है। जो मुलाकात लंदन में हुई है उसमें बाऊजी यानी कि नवाज शरीफ साहब, पाकिस्तान की चंद अहम सियासी शख्सियात और दीगर अहम शख्सियात उसमें शरीक थी। इसके अलावा बैरून मुल्क की कुछ अहम शख्सियात भी लंदन की मुलाकात में शरीक थी। और फिर आगे चल के राना अजीम साहब ने कहा कि नवाज शरीफ साहब जो है वो कनेक्टेड हैं। उन्होंने राब्ता किया चीफ इलेक्शन कमिश्नर के साथ और चीफ इलेक्शन कमिश्नर को 3 ऑप्शंस दिए गए कि इमरान खान साहब को इस तरह नाअहल करना है। पहला ऑप्शन ये दिया गया कि ममनुआ फंडिंग में नाअहल कर दें, लेकिन अगर उसमें गुंजाइश नहीं बनती तो फिर आप तोशाखाना रेफरेंस में उनको नाअहल कर दें। तोशाखाना रेफरेंस के हवाले से मैं बता दूं कि 2 दिन पहले मोहसिन शाहनवाज रांझा साहब ने इलेक्शन कमीशन में इमरान खान साहब की नाअहली के हवाले से तोशाखाना रेफरेंस में एक दरख्वास्त भी दायर कर दी है कि इमरान खान साहब को तोशाखाना रेफरेंस में नाअहल कर दिया जाए। तो खैर, दूसरा ऑप्शन तोशाखाना रेफरेंस में और तीसरा ऑप्शन ये दिया गया नवाज शरीफ साहब की जानिब से कि अगर उसमें भी नहीं होते तो फिर उनकी पार्टी को तोड़ा जाए। चुनांचे एक फ़ोन कॉल तो ये हो गई कि नवाज शरीफ साहब और चीफ इलेक्शन कमिश्नर के माबैन बात हो जाती है। उसके बाद राना अजीम साहब कहते हैं कि इस कॉल के दौरान एक और शख्सियत को भी कनेक्ट किया जाता है और उस शख्सियत को कहा जाता है कि आप इसको अब कंप्लाई करें, आप इसको अब अमली जामा पहना दें। ये दूसरी फ़ोन कॉल हो गई। चुनांचे फिर होता क्या है कि वो शख्सियत इस फ़ोन कॉल के मुताबिक अमल दरामद शुरू कर देती है और फिर वो केपी से ताल्लुक़ रखने वाली तहरीक इंसाफ की इंतहाई अहम तरीन शख्सियत से वो शख्सियत राब्ता करती है, फ़ोन कॉल पे राब्ता करती है और उन्हें मुख्तलिफ ऑफर्स दी जाती हैं कि आप इमरान खान साहब से अलग हो जाएं, अपने साथ कुछ तहरीक इंसाफ के अहम रहनुमा आप इमरान खान साहब से अलग कर दें। मुख्तलिफ किस्म की डेफिनेटली जो ऑफर्स हैं फिर वो दी जाती है, ओहदों की भी, सीएम शिप की भी, बड़े बड़े और पैसों की भी, जायदादों की भी, बहुत सारी ऑफर्स आपके इल्म में है कि वो दी जाती हैं। तो खैर, उस ताकतवर शख्सियत ने इमरान खान साहब के बड़े खिलाड़ी जो केपी में हैं उनसे रब्ता किया, लेकिन उन्होंने साफ इनकार कर दिया। उनके इनकार के बाद ये 3 फ़ोन कॉल्स हो गई। उनके इनकार के बाद फिर होता क्या है कि आसिफ जरदारी साहब को मैदान में लाया जाता है। उनकी उस अहम पीटीआई की शख्सियत से मुलाकात होती है जो कि केपी से ताल्लुक़ रखते हैं
اور آصف زرداری صاحب انہیں کنونس کرنے کی کوشش کرتے ہیں، لیکن خود ساختہ مفاہمت کے بادشاہ بھی ناکام ہو جاتے ہیں۔ ان کی ناکامی کے بعد ایک سابق اہم ترین آفیسر شخصیت جو ہے وہ ملاقات کرنے کے لیے جاتی ہے اور ان کو کنونس کرنے کی کوشش کرتی ہے، تو انہوں نے صاف صاف انکار کر دیا کہ میرا جینا اور مرنا عمران خان صاحب کے ساتھ ہے، اور عمران خان صاحب کے بغیر تحریک انصاف کا کوئی کنسیپٹ نہیں ہے، اور آپ یہ کوشش ہی چھوڑ دیں، تحریک انصاف میں آپ کو کوئی ایسا نہیں ملے گا جو یہ کہے کہ میں عمران خان صاحب کی جگہ لینا چاہتا ہوں۔ اس کے اندر بہت ساری خامیاں ہوں گی، لیکن ایسا کوئی شخص آپ کو نہیں ملے گا کہ جو یہ کہے کہ عمران خان صاحب کی پیٹھ میں چھرا گھونپ کے ان کو اقتدار سے نکال کے اور ان کو جو ہے نا پارٹی چیئرمین شپ سے برطرف کر کے ہم ان کی جگہ لے لیں گے، یہ آپ لا حاصل ایک مشق کر رہے ہیں۔ تو یہ تفصیلات تھی ناظرین، اور یہ جو تفصیلات ہیں، یہ جو فون کال ہے، اس کی جو تفصیلات ہے یہ عمران خان صاحب نے ٹریس کر لی ہے۔ عمران خان صاحب نے یہ تمام تر تفصیلات کولیکٹ کر لی ہیں۔ چیف الیکشن کمشنر نواز شریف صاحب کا جو رابطہ ہے وہ کال بھی عمران خان صاحب نے ٹریس کر لی ہے۔ کال ٹریس کرنے سے مراد یہ ہے کہ عمران خان صاحب نے تمام تر معلومات حاصل کر لی ہے، اور وہ مکمل طور پہ اس سچویشن سے اویئر ہیں، مکمل طور پہ آگاہی اور شناسائی رکھتے ہیں۔ اب ناظرین اسی کے ساتھ آپ کنیکٹ کر لیں، دیکھیں اسد عمر صاحب نے کل ایک انٹرویو دیا ہے، اور اس میں انہوں نے کہا ہے کہ بنی گالا گارڈن میں مجھے دو شخصیات نے بلایا، مجھے آفر کی کہ عمران خان صاحب کو ہم مائنس کرتے ہیں، تحریک انصاف کی حکومت رہے گی۔ اسد عمر صاحب نے کہا کہ تحریک عدم اعتماد سے 2-3 دن پہلے یہ واقعہ ہے کہ مجھے بنی گالا گارڈن میں بلا کے مجھے کہا گیا کہ عمران خان صاحب پی ٹی آئی کی حکومت ہم رہنے دیتے ہیں، عمران خان صاحب کو مائنس کر دیتے ہیں۔ 3 لوگ ہیں جو وزیر اعظم کے جو نا ہم آفر دے رہے ہیں، امیدوار ہیں، تو ان میں سے ایک آپ کا نام بھی ہے، آپ کو وزیر اعظم بنا دیتے ہیں، بھائی عمران خان صاحب سے الگ ہو جائیں، اس کو مائنس کرنے پہ تیار ہو جائیں۔ تو اسد عمر صاحب نے کہا کہ میں نے ان سے کہا کہ یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں بھائی، یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، کیسے، یہ ممکن ہی نہیں ہے۔ اسد عمر صاحب نے بھی یہی جواب دیا کہ بات یہ ہے کہ تحریک انصاف میں آپ کو ایسا کوئی نہیں ملے گا۔ تو پھر انہوں نے مجھ سے آپشن مانگے کہ آپ بتائیں، کچھ نام شام بتائیں، تو میں نے کہا کہ اس حوالے سے میں کوئی بات نہیں کرنا چاہتا۔ یہی بات 4 سے 5 دن پہلے مراد سعید صاحب نے ارشد شریف صاحب کے پروگرام میں یہ انکشاف کیا تھا کہ سینئر لیڈرشپ کو آفر کی گئی، ہمیں طاقتور ترین شخصیت کی طرف سے بلایا گیا، کہا گیا کہ پارٹی سے الگ ہو جائیں، عمران خان صاحب کو مائنس کرنے پہ آپ رضامند ہو جائیں، لیکن پارٹی کی سینئر قیادت نے پھر بعد میں مشاورت کی اور صاف صاف جواب دے دیا۔ عمران خان صاحب کو جو مائنس کرنے کے حوالے سے تمام تر کوششیں جو ہیں وہ فائنل سٹیجز میں تقریباً پہنچ رہی ہیں، لیکن اچھی بات یہ ہے کہ عمران خان صاحب ان تمام تر چیزوں سے بخوبی آگاہ ہیں، بلکہ عمران خان صاحب کے جن جن لوگوں کو آفرز کی جاتی ہے، دیکھیں اسد عمر اور مراد سعید اگر پبلکلی ایک بات کر رہے ہیں تو ڈیفینیٹلی پھر تو آپ یہ بھی دیکھ لینا کہ عمران خان صاحب کو بھی انہوں نے بتایا ہوگا۔ خیر انہی چیزوں پہ آج کی اس ویڈیو میں اکتفا کرتا ہوں۔ آنے والے ویڈیوز میں انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے ساتھ نشست کا اہتمام ہوتا رہے گا۔ اللہ پاک سے دعا ہے کہ اللہ پاک ہمیں خلق خدا کے لیے آسانیاں پیدا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین یا رب العالمین۔